अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूँ लीना शिगरी। नाज़रीन, ये कहानी है दो बयानियों की जो एक ही पार्टी के खिलाफ एक ही वक्त में लॉन्च हुए और अब एक ही अंजाम की तरफ बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। पहला बयानिया है साइफर केस का, जो सुप्रीम कोर्ट की डस्टबिन से निकलकर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कब्रिस्तान में दफन होता हुआ दिखाई दिया। ये साइफर केस आपको पता है 22 दिसंबर को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फैसला दिया, जिसमें ना सिर्फ इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब को इस साइफर केस में ज़मानत दी, बल्कि जो अहम रिमार्क्स थे जजेस के उस हवाले से भी मैं बताती चलूँ कि इमरान खान साहब के हवाले से कि उन्होंने पब्लिक करके साइफर का डॉक्यूमेंट जो है वो किस तरह से दूसरे मुल्क को फ़ायदा पहुँचाने की कोशिश की, इसके कोई शवाहिद नहीं मिलते। सो ये जजेस के अहम रिमार्क्स थे जो कि 22 दिसंबर की उस समाअत के दौरान जो है वो सामने आए। और फिर ये भी कहा गया कि जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के सेक्शन 5 की शिक 3B के जुर्म का इर्तिकाब होने के भी हवाले से कोई शवाहिद जो है वो सामने नहीं आए। सो लिहाजा ये 22 दिसंबर को ही बहरहाल साइफर केस जो है वो रद्दी की टोकरी में फेंक दिया गया था। और जस्टिस अतहर मिनल्लाह साहब ने भी अपने इजाफी नोट में इंतखाबात के हवाले से भी ज़रूर ये बात कही और उनके रिमार्क्स थे कि इमरान खान साहब और जो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं वो इंतखाबात से कबल गिरफ्तार उनको रखना ज़रूरी है या नहीं। दोनों 8 फरवरी के इंतखाबात के ख्वाहिशमंद उम्मीदवारान हैं और लिहाजा हकीकी इंतखाबात के हवाले से और उसके लिए तमाम कैंडिडेट्स को यकसा मौक़े देना फराहम करना आइनी जो है वो ज़रूरत है। और लिहाजा दरख्वास्त गुजारों की ज़मानत से अवाम अपना हक़ राय दही इस्तेमाल कर सकेंगे। सो ये तो 22 दिसंबर को हमें नज़र आया कि साइफर केस जो है वो रद्दी की टोकरी में चला गया था, लेकिन आज वो रद्दी की टोकरी से निकलकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कब्रिस्तान में फाइनली दफन कैसे हुआ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज इसका जो ट्रायल है साइफर केस का, जो कि इन कैमरा ट्रायल चल रहा है और रोज़ उसकी समाअत हो रही थी और उस इन कैमरा ट्रायल के ख़िलाफ़ दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की गई थी, जिसके हवाले से आज समाअत हुई और उसमें ये ट्रायल जो है वो रोक दिया गया है। ये रिलीफ अगरचे अबूरी है क्योंकि 11 जनवरी को अब समाअत होगी और तब तक ये स्टे कर दिया गया है साइफर केस का ट्रायल। अगरचे टेम्प्रेरी बट एक रिलीफ ज़रूर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान साहब को बिलखसूस इसमें मिलता हुआ दिखाई दिया है। साथ साथ ये भी जो चीज़ें आज सामने आई उसमें बताया गया कि 27-28 के करीब गवाहान में से 25 के बयानात हो चुके हैं, 3 की जरा भी हो चुकी है और जो PTI के जो वकील हैं उनकी जानिब से भी बताया गया कि ये जो ट्रायल है ये FIR के बेसिस पे आगे बढ़ाया जा रहा है, ये कंप्लेंट के बेसिस पे आगे बढ़ना चाहिए। FIR के बेसिस पे इसको आगे बढ़ाना ये कानून के ख़िलाफ़ है, ये कानूनी तरीक़ेकार नहीं है। सो लिहाजा इस हवाले से जो अहम जो बातें सामने आई, रिमार्क सामने आए, उसको मद्देनज़र रखते हुए नोटिस जारी करने का पहले जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने उन्होंने ये बात कही कि नोटिस जारी करेंगे और इवेंचुअली इस केस को रोक दिया गया है। 11 जनवरी को इसकी समाअत होगी, लेकिन इस केस का बहरहाल नज़र अब यही आ रहा है कि इन हालात में आगे चलना मुश्किल हो गया है। नेचुरली अब 11 जनवरी के बाद अब बज़ाहिर लग रहा यही है कि 8 फरवरी जो इंतखाबात हैं उस तक तो ये कंक्लूड नहीं हो सकेगा। सो इमरान खान साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब शायद उससे पहले बाहर भी आ जाए, उनको ज़मानत जो है वो 1 माह में भी ज़मानत शायद जो है वो नज़र आ सकती है और साथ साथ ये भी कि या तो फिर इलेक्शन के बाद भी लगता ये है कि या फिर इलेक्शन के बाद बाहर आए। लेकिन आज जो एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट था वो ये था कि आज शाह महमूद कुरैशी साहब, जिनको गुज़िश्ता रोज़ आप जानते हैं जिस तरह की वीडियो सामने आई, जिस तरह से उनको गिरफ़्तार किया गया, धक्के मारे गए, मुक्के मारे गए और आज उन्होंने बाकायदा तौर पे कोर्ट में ये बात कही भी और आज उनको हथकड़ियाँ लगा के, और ये शाह महमूद कुरैशी साहब जिन्होंने कहा कि मैं 5 बार असेंबली का मेंबर रह चुका हूँ, पाकिस्तान को हर इंटरनेशनल फोरम पे पाकिस्तान के हवाले से सफाइयाँ दी हैं, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया है, हमारे मुल्क के वज़ीर ख़ारजा रह चुके हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि मकबूल तरीन और सबसे बड़ी पाकिस्तान की सियासी जमात है उसके वाइस चेयरमैन हैं, लेकिन उनके साथ जो सलूक बढ़ता गया, हथकड़ियाँ लगा के आज उनको अदालत में पेश किया गया, उन्होंने हथकड़ियाँ उठा के अपने हाथ जो है वो जज साहब को दिखाए
اور ان سے کہا کہ جو ان کے ساتھ سلوک کیا گیا، SHO اشفاق کا انہوں نے نام بھی لیا، جس طرح سے ان کے اوپر تشدد کیا گیا، ان کو رات بھر جو ہے وہ ٹھنڈے میں رکھا گیا، ان کے سینے میں درد ہو رہا تھا لیکن ان کو ڈاکٹر جو ہے وہ اویلیبل نہیں کیا، اس کے بعد BP کے شاید صرف ایپریٹس کے ساتھ جو ہے ان کو ڈاکٹر شاید اویلیبل بعد میں ہوا، لیکن انہوں نے آج بہرحال گلہ کیا اور وہ آپ دیدہ بھی ہوئے یہ بتاتے ہوئے، لیکن انہوں نے ایک آج بڑا ہی اہم بیان دیا ہے عدالت میں. یہ بیان انہوں نے کوئی کسی رپورٹر کو نہیں دیا، یہ بیان کہیں ہم نے ٹویٹ پہ نہیں دیکھا، یہ بیان کسی پریس کانفرنس میں شاہ صاحب نے نہیں کہا، یہ بیان شاہ صاحب نے آج بھری عدالت میں دیا. اور بیان کیا تھا کہ انہوں نے کہا 9 مئی کا جو حوالے سے ان کو کسی جو طاقتور ترین شخص ہیں انہوں نے کہا تھا کہ آپ کا 9 مئی میں کوئی کردار نہیں ہے، آپ صاف ہیں، آپ کی کوئی انوالومنٹ نہیں ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ نظام کے جو کرتا دھرتا طاقتور ترین شخص ہیں، انہوں نے یہ بات شاہ صاحب کو کہی. یہ بات آج انہوں نے عدالتی ریکارڈ کا بہرحال حصہ یہ بات بن چکی ہے، کیونکہ آج انہوں نے یہ عدالت میں جج صاحب کو یہ بات کہی، اور انہوں نے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ 9 مئی کو وہ راولپنڈی میں تو تھے ہی نہیں، 9 مئی کو وہ کراچی میں تھے کیونکہ ان کی اہلیہ علیل تھیں اور وہ خان ہسپتال میں ایڈمٹ تھیں، لہٰذا وہ ان کے ساتھ تھے. اور آپ سب جو ہیں وہ بیانات نکال کے دیکھ لیں، تمام جو ہے وہ شواہد جو ہے منگوا لیجئے، وہ اپنی بتا رہے تھے اپنے اس حوالے سے، اپنی پریزنس کے حوالے سے کہ وہ راولپنڈی پہ موجود نہیں تھے. شاہ صاحب کا آج یہ بیان. لیکن دوسرا جو کیس ہے، جو بیانیہ ہے، وہ ہے 9 مئی کا بیانیہ. جو سائفر کے ساتھ جس طرح سے جو کچھ نظر آیا ہے اسی طرح کا حال ہمیں 9 مئی میں بھی نظر آ رہا ہے. 9 مئی کا جو بیانیہ ہے، کیونکہ ابھی تک آپ نے کسی ایک ملزم کو کسی ایک مقدمے میں کسی بھی ایک ٹرائل کورٹ میں ایک سزا بھی نہیں دی ہے. لہٰذا لوگ آپ نے گرفتار پہ گرفتار کیے، آپ نے پاکستان تحریک انصاف کو اگرچہ ایک آپٹکس کی حد تک یا کائنیٹیکلی آپ نے ان کو تقسیم کا شکار کرنے یا پارٹی توڑنے کے حد تک جو ہے وہ تو اقدامات کیے، لیکن اور دیٹ از اونلی کنفائنڈ ٹل آپٹکس. اور کیونکہ حال یہ نظر آ رہا ہے کہ ابھی بھی ان کی اسٹریٹجی بڑی مضبوط ہے. وکلا آگے اور کینڈیڈیٹس بھی جو نامینیشن پیپرز جمع ہوئے ہیں اس میں میکسیمم جو نامینیشن پیپرز ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے ہیں. مریم نواز صاحبہ جنہوں نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب تم ٹکٹس لے کر جو ہے وہ پھرتے رہو گے لیکن تمہیں بندے نہیں ملیں گے ٹکٹ لینے والے. نامینیشن پیپرز اینڈ جو اس کی تعداد ہے اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ کتنے لوگ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر الیکشنز لڑنے کے خواہاں ہیں، خواہش مند ہیں. لہٰذا 9 مئی میں آپ نے اب تک جو ہے وہ کچھ آپ حاصل نہیں کر سکے. یہ بیانیہ بھی دم توڑتا ہوا نظر آ رہا ہے اور اسی انجام کی طرف بڑھ رہا ہے جس سپیڈ سے سائفر کیس کا انجام ہمیں نظر آ رہا ہے. اور آج ہمیں فائنلی یہ ٹرائل جو ہے وہ رکتے ہوئے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے جب آرڈر سامنے آئے، فیصلہ سامنے آیا تو ہمیں نظر آیا. لہٰذا الزامات ہی ہیں اور یہ بڑی مضحکہ خیز بات ہے کیونکہ آپ بار بار عدالتیں رہائی کا حکم دے رہی ہیں، عدالتیں یہ کہتی ہیں کہ MPO کے تحت آپ جو یہ نظر بند اور گرفتاریاں کر رہے ہیں یہ غیر قانونی ہے، غیر آئینی ہے، لیکن باوجود اس کے عدالتی احکامات کو فلاؤٹ کیا جا رہا ہے. ان کی کلیئر ڈیفائنس نظر آ رہی ہے اور اتنی بلیٹنٹلی کیا جا رہا ہے کہ عدالتوں کے احکامات کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. اور بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ اس وقت نظام جس طرح سے چلایا جا رہا ہے کہ کوئی کسی کو پوچھنے والا نہیں ہے، اور ریاست جس کے حوالے سے ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ اس کا کردار ایک ماں جیسا ہوتا ہے، لیکن یہ ریاست جو ہے وہ ماں جیسی تو بہرحال بالکل ہی نظر آ رہی، لیکن سروگیٹ ماں ضرور ہو سکتی ہے کہ جس کا کوئی لینا دینا نہیں ہوتا. بہرحال 9 مئی کے لحاظ سے بھی آپ نے فی الحال کچھ حاصل نہیں کر سکے. آپ اس جماعت کے خلاف بھی شواہد اور جو کہا جاتا تھا کہ بڑے ٹھوس شواہد موجود ہیں، لیکن ابھی تک کسی ٹرائل کورٹ میں ہمیں کوئی بھی ملزم کسی بھی ملزم کے حوالے سے کوئی سزا کا ہمیں کوئی اس میں نہیں نظر آ رہا کہ کوئی معاملہ آگے نظر بڑھتا ہوا دکھائی دیے. لہٰذا آن دا ہول ہمیں یہی دیکھنے میں آ رہا ہے کہ آپ ایک ہی جماعت کے خلاف ہیں اور ایک ہی وقت میں آپ یہ بیانیے لانچ آپ نے کیے، لیکن بہرحال یہ اب کنکلوڈ بھی ہمیں اسی طرح نظر آ رہے ہیں اور ایک ہی وقت میں ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. 8 فروری کو انتخابات یقینی بنانا اور ساتھ ساتھ جو یکساں مواقع کی عدالت بات کر رہی ہے، اور عدالت کو ایونچولی وچ از آلسو ویری انفارچونیٹ کہ جو معاملات ادارے مل کے اور سیاستدان آپسی اتفاق سے طے کر سکتے ہیں اس میں عدالتوں کو انٹروین کرنا پڑا اور عدالتیں سامنے آ کر وہ فیصلے دے رہی ہیں. اور وہ
उन इदारों से, रियासती इदारों से ये अर्ज़ कर रही हैं, ये उनको अहकामात जारी किए जा रहे हैं कि जी इंतखाबात आपने करवाने हैं, आपने 8 फरवरी को करवाने हैं, लेकिन आपने उसके लिए यकसा मौक़े भी फराहम करने, जो कि एक आइनी ज़िम्मेदारी इन इदारों की है। सो लिहाजा आगे आने वाले टाइम्स में लेट्स सी कि क्या होता है, लेकिन जो नए साल का आगाज़ होगा वो भी अदालती कार्रवाइयों से ही होगा और इंसाफ की जो मुतलाशी फ़रीक़ैन हैं उनके मुतालबे से ही होता हुआ दिखाई देगा, उनकी इस्तदा से ही होता हुआ उसका आगाज़ नज़र आएगा। अगरचे उम्मीद ज़रूर करते हैं कि नए साल का आगाज़ इस नोट पे हो कि शायद सेंस कहीं ना कहीं हमें प्रिवेल होते हुए दिखाई दे और लोगों में जो इत्तेफाक या को एग्जिस्टेंस का कल्चर है उसको प्रमोट करने के लिए या उस पर ज़रा सोचो विचार करने के लिए शायद हमारे सियासतदान भी कोई रोल प्ले करते हुए दिखाई दे।